नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इंतहा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सज्जल अंदर ही अंदर बहुत खुश हो रही थी। अम्मी की सारी तवज्जो अस्मा आंटी की बर्बादी की तरफ है। अच्छा है, मुझे खुलकर खेलने का मौका मिल रहा है। अहमद का बच्चा मेरे सामने जुबान चलाता है, उसे तो मैं अपने इशारों पर इस तरह नचाऊंगी कि एक एक कौड़ी के लिए तरसेगा। मेरा ख्याल है कि नवीद ही शेयर बेचने के लिए ठीक रहेगा। इधर नौशीन अरुसा को कहती है, अब जिद मत करो, बड़े प्यार से तुम्हारे लिए बनाकर लाई हूं ये दूध, तुम्हारे और तुम्हारे होने वाले बच्चे के लिए बड़ा मुफीद रहेगा। अरुसा कहती है, प्लीज आंटी, अभी मेरा दिल नहीं कर रहा, वैसे भी मुझे वॉमिटिंग हो जाएगी। अस्मा भी कमरे में दाखिल होती है। अस्मा नौशीन को कहती है, क्यों जिद कर रही हो, जब इसे जरूरत होगी तो पी लेगी। नौशीन कहती है, अस्मा ये ना समझ है, अभी मैं इसे समझा रही थी कि अपनी खुराक पर पूरी तवज्जो दो। लो अब तुम आ गई हो, तुम ही संभालो अपनी बहू को, ये मुझे पहले से ज्यादा कमजोर दिख रही है, इसका रंग पीला पड़ रहा है। अस्मा कहती है, मैं इसका पूरा ख्याल रखूंगी। नौशीन चली जाती है। अस्मा अरुसा को देखती है। अरुसा कहती है, अभी मेरा दिल किसी चीज को नहीं कर रहा। अस्मा कहती है, तुम्हें बहुत मोहतात होने की जरूरत है, तुम्हें कुछ भी चाहिए हो ना तो मुझे कहा करो। अरुसा अस्मा के जाने के बाद दूध को गिरा देती है। नौशीन आंटी का क्या एतबार, जिस तरह से इन्होंने ज़ैनब की खुशियों को ख़त्म किया है, ये ज़रूर मेरी खुशियों को भी ख़त्म करने की कोशिश करेंगी। इधर अस्मा भी सोचों में गुम है। अरुसा को किस तरह समझाऊं कि नौशीन जैसी नज़र आती है ऐसी है नहीं, कहीं ये खुदा न खास्ता अरुसा के बच्चे को नुकसान न पहुंचा दे। अस्मा अरुसा के कमरे में जाती है। अरुसा, तुमसे कुछ कहना है, तुम्हें अपने बच्चे की हिफाजत खुद करनी है, खाने पीने के मामले में किसी पर एतबार नहीं करना, चाहे वो कोई भी हो। अरुसा कहती है, मैं समझ रही हूँ आंटी, इस घर में हमदर्दों के रूप में दुश्मन रहते हैं जिनको हमारी खुशियां हजम नहीं हो रही। मुझे नौशीन आंटी का किरदार कुछ मशकूक सा लग रहा है, इसने आपके खिलाफ भी मुझे भड़काने की बहुत कोशिश की थी, खास तौर पर इनका ये इल्ज़ाम कि मेरी अम्मी आपकी फ़ोन कॉल की वजह से इस दुनिया से चली गई, मगर जब मैंने रिकॉर्ड चेक किया तो आखिरी कॉल नौशीन आंटी की थी। मैं तो आंखें बंद करके इन पर एतबार करती थी, मगर शुक्र है कि झूठ का पर्दा चाक हो गया। ज़ैनब का बच्चा मेरी वजह से इस दुनिया से नहीं गया, ज़ैनब की बीमारी की वजह भी नौशीन आंटी ही है। एक औरत इंतकाम में इतनी अंधी हो सकती है, इसका मैं अंदाजा भी नहीं लगा सकती। अस्मा कहती है, ये तुम्हारा शक है। उर्सा कहती है, मुझे पूरा यकीन है, मगर मैं उन्हें रंगे हाथों पकड़ना चाहती हूँ, सबूतों के साथ। अस्मा कहती है, तुम्हें अपना बहुत ख्याल रखने की जरूरत है, अभी इस बात का जिक्र असद से भी मत करना। इधर सज्जल ऑफिस आती है, नवीद के कमरे में दाखिल होती है। नवीद सज्जल को देखकर कहता है, तुम यहां क्यों आई हो, तुम्हें मना किया है ना कि मैं तुम्हारी शक्ल भी देखना नहीं चाहता। सज्जल कहती है, मैं एक सौदा करने आई हूं, बल्कि तुम्हारी इस टेंशन को भी दूर करने आई हूं। नवीद कहता है, तुम मेरी टेंशन क्या दूर करोगी, तुम तो खुद चलती फिरती एक टेंशन हो। सज्जल कहती है, तुम ऐसे नहीं समझोगे, तुमने कहा था ना अगर मैं अहमद के शेयर बेचना चाहूं तो तुम उनको भी खरीद लोगे। असद कहता है, तुम अहमद के शेयर बेचना चाहती हो। सज्जल कहती है, हाँ, तभी तो तुम्हारी जान मुझसे छूटेगी। नवीद कहता है, तुमसे जान छुड़ाने के लिए तो मैं कुछ भी कर सकता हूं। सज्जल कहती है, तो फिर ठीक है, डील डन कर लो। वैसे मुझे एक समझ नहीं आ रही, पापा की प्रॉपर्टी में तुम्हारा और असद का बराबर हिस्सा था ना, फिर तुम्हारे पास इतने रिसोर्सेस कहां से आ गए। नवीद कहता है, तुम अहमद के शेयर बेचने आई हो ना मेरे पास, बेचो इनको, फालतू बातों का मेरे पास वक्त नहीं, वो हम दोनों भाइयों का आपस का मसला है। सज्जल कहती है, वैसे तो तुम असद की शक्ल भी देखना नहीं चाहते। नवीद कहता है, ये तुम्हें लगता है, तुम्हारी गलत फहमी है, ये असद मेरा भाई है, उससे नाराजगी की वजह अरुसा है। जिस तरह से तुम हम पर मुसलत हुई हो, इसी तरह से वो भी हम पर मुसलत हुई है। बहुत जल्द मैं तुम सबको तुम्हारी औकात दिखाऊंगा, तुम भी हमारे घर से जाओगी और वो अरुसा भी। सज्जल कहते, बस बस, जब ऐसा वक्त आएगा तो देखा जाएगा, हम भी किसी से कम नहीं, देखना तुम्हारे मुकाबले में अपनी कंपनी खड़ी करेंगे। इधर नौशीन एक बार फिर अरुसा के पास आती है। असद के साथ नवीद बहुत ज्यादती कर रहा है, उसका हक खा रहा है। अस्मा को देखो, चुपचाप तमाशा देख रही है। ये तो असद ही है जो खामोश है। अब तो तुम्हारी फैमिली बढ़ रही है, तुम्हें अपने बच्चे के मुस्तकबिल के बारे में सोचना चाहिए। तुम असद को बार बार याद दिलाती रहो कि नवीद उसके हक पर कब्जा करके बैठा है। मुझे तो तुम्हारी
اور تمہارے ہونے والے بچے کی بہت فکر ہے۔ عروسہ دل ہی دل میں کہتی ہے، نوشین آنٹی، آپ کا یہ مکروہ چہرہ میرے سامنے آ چکا ہے۔ آپ اس گھر کی خوشیوں کو برباد کرنا چاہتی ہیں اور میں یہ کبھی ہونے نہیں دوں گی۔ ادھر نوشین بھی سوچ رہی تھی، اس عروسہ کے ساتھ میں اپنا کتنا دماغ کھپا رہی ہوں۔ یہ لڑکی میری باتوں کو ایک کان سے سنتی ہے اور دوسرے کان سے نکال دیتی ہے۔ ابھی تک اس کا ری ایکشن کیوں نہیں آیا؟ نوشین کے سامنے زینب آ رہی تھی۔ نوشین زینب کو دیکھ کر کہتی ہے، تمہیں دیکھتی ہوں تو مجھے تم پر ترس آتا ہے۔ عروسہ سے پہلے تو تمہاری گود میں بچہ ہونا چاہیے تھا، مگر تمہاری بدقسمتی دیکھو، تم تو آگے بھی ماں نہیں بن سکو گی۔ یہ سب عروسہ کی وجہ سے ہوا ہے۔ اگر اسما تمہاری ذمہ داری بھی عروسہ کی طرح اپنے ہاتھوں میں لیتی اور دوسروں پر نہ چھوڑتی تو تمہارا اتنا بڑا نقصان نہ ہوتا۔ عروسہ بھی کمرے سے نکل کر کچن میں آتی ہے۔ زینب عروسہ کو دیکھ کر کہتی ہے، تم یہاں کچن میں کیوں آئی ہو؟ میں نے تمہیں منع کیا تھا نا کہ تم کچن سے دور رہو گی۔ ڈر رہی ہو کہ میں بھی تمہارے دودھ میں کچھ ملا نہ دوں؟ ویسے جتنا نقصان تم نے میرا کیا ہے، میرا بھی دل کرتا ہے کہ تمہارا بھی اتنا ہی نقصان کروں، تمہارا بچہ بھی اس دنیا میں نہ آئے۔ جس طرح سے میری خوشیوں کا قتل ہوا ہے، تمہاری خوشیاں بھی اسی طرح قتل ہو جائیں، تم بانجھ ہو جاؤ۔ عروسہ کو غصہ آتا ہے۔ اس کا دل کر رہا تھا کہ زینب کا منہ نوچ لوں، مگر عروسہ اپنے کمرے میں جانے لگتی ہے۔ نوشین اندر ہی اندر خوش ہو رہی تھی، اب مزہ آئے گا۔ زینب کا موڈ خراب تھا۔ نوید زینب کو دیکھتا ہے، تمہارے موڈ کو کیا ہوا؟ زینب کہتی ہے، عروسہ کی بچی جان بوجھ کر بار بار میرے سامنے آتی ہے، مجھے احساس دلاتی ہے کہ میں بانجھ ہوں، کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ اب وہ بھیکارن اس گھر کو وارث دے گی۔ اسما آنٹی بھی اس کے آگے پیچھے پھرتی ہیں، مجھے تو ملازمہ پر چھوڑ دیا تھا۔ اسد کہتا ہے، تم فکر مت کرو، عروسہ کو تو میں سزا ضرور دوں گا، پھر دیکھتا ہوں ماما کب تک اس کی ڈھال بن کر رہیں گی۔ دوسری طرف اسد عروسہ کو کہتا ہے، تمہارے اندر کیا چل رہا ہے مجھے بتاؤ۔ اب تو ماما اور تمہارے درمیان کوئی ایسی بات بھی نہیں رہی، تم ان سے معافی مانگ چکی اور وہ تمہیں معاف بھی کر چکی۔ عروسہ کہتی ہے، پتہ نہیں مجھے کیوں لگتا ہے کوئی ہماری خوشیوں کے پیچھے پڑا ہے، چال پر چال چل رہا ہے۔ اسد کہتا ہے، تم نوید بھائی اور زینب بھابھی کی بات کر رہی ہو۔ عروسہ کہتی، نہیں، مجھے ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، نوشین آنٹی سے ہوشیار رہنا ہوگا، کیا پتا وہ کس وقت اپنی چال چل دیں۔ اسد کہتا ہے، میں سمجھا نہیں، کیا تم کچھ جانتی ہو؟ عروسہ کہتی ہے، نوشین آنٹی نے مجھے کہا تھا کہ اسما آنٹی کی وجہ سے میری ماں کی جان گئی تھی، جبکہ وہ جھوٹ بول رہی تھی۔ آخری کال نشین آنٹی نے ہی امی کو کی تھی۔ ان کے اس جھوٹ کی وجہ سے میں اسما آنٹی کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا سوچتی رہی۔ اب میں جب بھی اسما آنٹی کا سامنا کرتی ہوں تو مجھے شرمندگی ہوتی ہے۔ اسد کہتا ہے، تم پرانی باتوں کو بھول جاؤ۔ ڈرامہ انتہا میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔